अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कुर्बान बलोच। बलोचिस्तान सानिया हुआ। कहा यह जा रहा है कि पाकिस्तान का 9/11 था। पाकिस्तान का 9/11 था, तो उसके बावजूद हमारे मुंतखब नुमाइंदों ने, हमारी पार्लियामान ने अपना रवैया क्यों नहीं बदला? वक्त बदल गया, हालात बदल गए, दुनिया बदल गई, लेकिन उसके बावजूद लगता है कि हमने एज अ कौम कोई सबक नहीं सीखा। तो इसकी मिसाल के तौर पर कौमी असेंबली का जो आज इजलास हुआ, जिसमें बलूचिस्तान सान्हे जाफर एक्सप्रेस पर दहशतगर्द हमले, 400 से ज्यादा आम शहरियों को अगवा करना, हालांकि फिर ऑपरेशन हो गया, दहशतगर्द मारे गए और जो यरगमाली थे वो रेस्क्यू हो गए, ये सारा सब कुछ हो गया। लेकिन उसके बावजूद 24 करोड़ अवाम जो पिछले 3 दिनों से हैंगओवर था, एक अफसोसनाक कैफियत में था, अफसोसनाक सूरत हाल में था। हमारी मुंतखब पार्लियामान उसको कोई संजीदा हिकमत अमली क्यों ना दे सकी, और कुछ दे ना दे, इस कौम को उम्मीद तो दे, लेकिन ऐसा देखने में नहीं आया। ऐसा लग रहा था कि ये कौम विजन खो बैठी है, इस कौम के पास कोई काबिल अमल हिकमत अमली नहीं है, को विजन नहीं है। और अफसोसनाक बात यह है कि पाकिस्तान का 9/11 होने के बावजूद हमारी कौमी सतह पर जो क़यादत है वो भी पार्लियामान से गायब थी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ तो कोयटा चले गए थे, लेकिन बाकी जो कौमी क़यादत है वो पार्लियामान में आज भी मौजूद नहीं थी। जब बलूचिस्तान सान्हे के हवाले से डिबेट हो रही थी और उस डिबेट की जो लेवल थी वो ये थी कि सियासी जमातें, उनके कायदीन या रहनुमा जो डिबेट में हिस्सा ले रहे थे, उनकी कोशिश ये थी कि ज्यादा से ज्यादा पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग की जाए, अपने हरीफ जमात को, मुखालिफ जमात को, मध्य मुकाबल जमात को ज्यादा से ज्यादा नीचा दिखाया जाए, जुमले कसे जाएं और उन जुमलों का मजा लिया जाए, और उनके बाकी जो हिमायती लोग हैं वो डेस्क बजाएं, वो कह के लगाएं, और उसके बाद बले बले हो जाए। कौमी असेंबली में बलूचिस्तान सान्हे के हवाले से जो बहस शुरू हुई, उसकी इब्तदा वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने की। यकीन जानिए, मुल्क का वजीर दिफा है, उसके पास माजी के अलावा, ताने देने के अलावा, जो किरदार रहा माजी में सियासी जमातों का, वो मुस्लिम लीग नून का ही क्यों ना हो, जहां गलतियां हुई उस पर अफसोस करने के अलावा और तहरीक इंसाफ को निशाना बनाने के अलावा कोई नई चीज, नई हिकमत अमली नहीं थी। हालांकि वो पाकिस्तान के वजीर दिफा हैं, इससे पहले वो वजीर खारजा रहे और बारहा वो वफाकी वजीर रहे। अगर मुल्क के वजीर दिफा भी कोई हिकमत अमली, कोई विजन न दे, तो फिर कौन देगा? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी, उन्होंने स्पीच की, ये भी बता दिया कि जब वो बच्चा थे और शहीद बेनज़ीर भुट्टो वज़ीर आज़म थी, तो उसको घर से अगवा करने की कोशिश की गई। उसके बाद शहीद बेनज़ीर भुट्टो ने उन्हें
बैरून मुल्क भेज दिया। वो ये तो कहते हैं कि हमें यकजहती की जरूरत है, सियासी इत्तेफाक राय की जरूरत है, और उसके फुकदान की वजह से जो दहशतगर्द हैं, पाकिस्तान दुश्मन हैं, वो यूनिटी में हैं और वो अपनी टारगेट की तरफ तेजी से बढ़ रहे हैं। उसके बाद उसका कांटा भी अपनी मुखालिफिन की तरफ घूमता है। वो KPK, वो कुर्रम, सूबाई हुकूमत की नाकामी, सारी अपनी डिबेट को इसी तरफ लेके जाता है जिससे ज्यादा से ज्यादा सियासी पॉइंट स्कोरिंग हो। उसके बाद बारी आती है तहरीक इंसाफ के साबिक स्पीकर कौमी असेंबली असद कैसर की। वो भी अपने दायरे से नहीं निकलते। इमरान खान उसका दायरा है, उसकी आज़ादी, और उसके बाद ताने, इंतखाबात चोरी होना, नए इंतखाबात, ये वो, कोई संजीदा किस्म की बात नहीं। KPK में क्या हो रहा है, कुर्रम में क्या हो रहा है, दहशतगर्दी वहां क्यों बढ़ी, सूबाई हुकूमत पिछले साल से क्या कर रही है, कोई भी चीज नहीं है मां सवाए ये ताना देने के कि हुकूमत नाकाम हो गई, ये हो गया, वो हो गया, कानून पे अमल दरामद नहीं हो रहा, आइन पे अमल दरामद नहीं हो रहा। और उसके बाद वो सिंध चले जाते हैं, वो कच्चे के डाकुओं की बात करते हैं, लेकिन उसके पास भी कोई हिकमत मिली, कोई विजन, कोई प्लान नहीं है। उसके बाद बारी आती है MQ की। डॉक्टर फारूक सत्तार सीनियर तरीन सियासतदान हैं, उनका खिताब भी उसी दायरे में है कि MQ के साथ ज्यादती है, MQ के साथ जुल्म है, कराची को हुकूक नहीं मिल रहे, वहाँ मसाइल हैं, वहाँ सड़कें टूटी हुई हैं, बदअमनी है, सिंध के हालात खराब हैं, वहाँ हुक्मरानी अच्छी नहीं है। यकीनन ये मसाइल हैं, कोई शक नहीं है, लेकिन ये दहशतगर्दी जो एक वबा की शक्ल अख्तियार कर चुकी, इस कौम के बच्चों को खा रही है, इस मुल्क की बुनियादें हिला रही है, उसके हवाले से आपके पास, आपकी जमात के पास क्या विजन है, कुछ भी नहीं है। अगर उनकी तकारीर को देखा जाए, तोला जाए, तो उससे दो चीजें सामने आती हैं। एक ये कि सियासी पॉइंट स्कोरिंग करनी है, कोई विजन नहीं, कोई प्लान नहीं, कोई हिकमत अमली नहीं, कोई ठोस तजवीज नहीं, बेबसी है और कौम के लिए कोई उम्मीद नहीं है। अगर सब कुछ ऐसा है, सानहे भी हो जाए, कौम तकसीम है, उनको मजीद तकसीम करने के हवाले से अनासिर सरगर्म हैं, लेकिन उसके बावजूद अगर पार्लियामान जैसे फोरम से भी आपको रोशनी की किरण दिखाई ना दे, कोई प्लान न मिले, तो फिर सवाल ये उठता है कि आप किस मर्ज की दवा हैं, आप क्यों बैठे हैं। पार्लियामान की सूरत हाल के हवाले से कुछ हमारे दोस्त, सीनियर दोस्त एक अपनी राय रखते हैं। मुझे तकरीबन 25 साल हुए हैं इस्लामाबाद में और पार्लियामान को कवर करते हुए। ये मेरी फीलिंग्स थी जो मैंने आपके साथ शेयर की। यही पार्लियामान जहां सियासी रहनुमा आते थे, बहस होती थी, अगर हमें वो पार्लियामान की कार्रवाई खबर के लिए कवर करनी भी ना होती तो फिर भी हम भागे भागे जाते थे वो तकारीर सुनने, वो सीखने, वो तारीख को सुनने। लेकिन अब हमारे सीनियर दोस्त अक्सर पार्लियामान नहीं आते, तो उससे आप अंदाजा कर सकते हैं कि कौमी सतह पर, पार्लियामानी सतह पर हमारी ग्रोथ कहां जाके रुकी है। इसके हवाले से इस्लामाबाद में डान के ब्यूरो चीफ
عامر وسیم اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہیں, اپنی رائے دیتے ہیں. تو آئیے سنتے ہیں عامر وسیم کو. جہاں تک پارلیمنٹ میں جو آج تقاریر ہوئی ہیں، ڈیبیٹ ہوئی، اس کے معیار کی بات ہے، تو میرا خیال ہے اس پر بحث کرنا فضول بات ہے، کیونکہ اس پارلیمنٹ کا اوورال اپنا اگر آپ معیار دیکھ لیں تو وہ کیا ہے وہ سب کو معلوم ہے. اس پارلیمنٹ کے اختیارات کیا ہیں وہ سب کو معلوم ہے. اس ایوان کے اندر کس طریقے سے کارروائی چلائی جاتی ہے، کہاں سے اشارے آتے ہیں، کس طریقے سے یہ ممبرز لیجسلیشن کرتے ہیں، تو یہ سب کے سامنے ہے. تو لہٰذا اس قسم کے پارلیمنٹ کے اندر اس قسم کے سیاستدانوں کی موجودگی میں اسی قسم کی ڈیبیٹ ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے، اور ہر بڑے واقعے کے بعد ہم اسی قسم کی ڈیبیٹ دیکھتے ہیں. تقاریر ہوتی ہیں جس میں سیاسی پوائنٹ سکورنگ کی جاتی ہے اور اصل مسئلے کی طرف کوئی بات نہیں کرتا، اور اصل پردے سے بلکہ اصل جو مسائل ہیں ان سے توجہ ہٹانے کی کوشش کی جاتی ہے. تو یہ جو پارلیمنٹ ہے اس وقت، معاف کیجیے گا، یہ ایک ایسی پارلیمنٹ ہے کہ جس کو میں 20 سال سے کور کروں، میرا تو دل بھی نہیں چاہتا اس پارلیمنٹ کو کور کرنے کا. آپ بلوچستان کے اوپر ڈیبیٹ کر رہے ہیں، بلوچستان کے معاملے پہ بات کر رہے ہیں، اور بلوچستان کے لیڈر محمود خان اچکزئی جب تقریر کرتے ہیں تو وہ تقریر آن ایئر ہی نہیں ہوتی. تو جب آپ اس قسم کا ایک ماحول دیں گے، اس قسم کے آپ اقدامات کریں گے، تو پھر ظاہر ہے جب ہم بلوچستان کے لوگوں کی یا بلوچستان کے مسائل کی بات کرتے ہیں تو یہ ایک نیچرل بات ہے کہ وہاں پر ایک احساس محرومی پہلے سے موجود ہے اور اس کو تقویت ملتی ہے. قطع نظر اس کے کہ جو جعفر ایکسپریس کا واقعہ ہوا اس کی سب مذمت کرتے ہیں، اس میں ظاہر ہے کہ ایک بہت بڑا واقعہ ہے، لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ اتنے بڑے بڑے واقعات ہونے کے بعد بھی ہمارے سیاستدان جو ہے وہ کوئی سبق نہیں سیکھتے. آج بلاول صاحب نے ایک اور نیشنل ایکشن پلان 2 کی تجویز دے دی ہے، یہ بھی بن جائے گا، لیکن پرابلم پھر وہیں کی وہیں ہے. جب تک کہ پارلیمنٹ صحیح معنوں میں، حقیقی معنوں میں ایک تو نمائندہ نہیں ہوگی، جس قسم کے انتخابات ہوئے تاریخ کے بدترین اور تاریخ کے سب سے زیادہ کنٹروورشل الیکشنز تھے، اس میں کوئی شک کی بات ہی نہیں ہے. تو لہٰذا یہ ساری جو ایک اس وقت جو کچھ بھی پارلیمنٹ کے اندر ہو رہا ہے، جمہوریت کے نام پر ہو رہا ہے، یہ صرف ایک ڈھکوسلا ہے. جب تک اس ملک میں حقیقی معنوں میں جمہوریت نہیں آئے گی، پارلیمنٹ صحیح معنوں میں با اختیار نہیں ہوگی، بغیر اشارے کے اپنے طور پر یہ سوچ کر کام کریں گے، تب تک یہ مسائل اسی طرح چلتے رہیں گے. معیار کی ڈیبیٹ کی بات کرنا بالکل فضول بات ہے. تو سامعین، یہ تھے ہمارے ساتھی عامر وسیم. اس کے بعد جنگ کے سینئر ترین رپورٹرز رانا غلام قادر ہیں، ہمارے دوست ہیں، ساتھی ہیں. وہ بھی عرصہ دراز سے، جب سے میں دیکھ رہا ہوں، وہ پارلیمان کور کرتے آ رہے ہیں. وہ کیا کہتے ہیں پارلیمان کے حوالے سے؟ وہاں جو لیول آف ڈیبیٹ ہے، لیول آف قیادت ہے، لیول آف منتخب نمائندے ہیں، ان کے حوالے سے اس کی رائے کیا ہے؟ تو آئیے سنتے ہیں رانا غلام قادر کی رائے. جی بلوچ صاحب، بڑا امپورٹنٹ کوشچن آپ نے کیا ہے. ہمیں بھی اب 30 سال سے زیادہ ہو گئے ہیں قومی اسمبلی کی کوریج کرتے ہوئے، تو بڑا افسوس ہوتا ہے کہ جو معیار ہے بحث کا وہ اب دن بدن تنزلی کا شکار ہے. اور خاص طور پہ مجھے اب یہ فکر مندی ہے کہ اگر اتنا بڑا سانحہ جیسا جعفر ایکسپریس کا ہوا ہے، اگر یہ بھی ہماری جو پارلیمانی قیادت ہے، سیاسی قیادت ہے، اس کو سینسٹائز نہیں کر سکتا، اور وہ اپنے جو ذاتی انٹرسٹ ہیں، جو ان کے پارٹی انٹرسٹ ہیں، ان سے اوپر ہو کر قومی مفاد، ملکی مفاد پر وہ نہیں آ سکتے اور یکسو اور یکجا نہیں ہو سکتے، تو پھر اس فکر کرنی چاہیے کہ اس ملک کا آگے کیا ہونے والا ہے. وجہ یہ ہے کہ اگر آپ آج بھی ڈیبیٹ دیکھیں تو اس میں جو مسلم لیگ نون کے سب سے سینئر ظاہر ہے وہ لوگوں میں سے ہیں، خواجہ آصف صاحب منسٹر ڈیفنس بھی ہیں، تو کچھ پوائنٹس ان کے ٹھیک بھی ہیں، لیکن ان کو اگر آپ جھلک دیکھیں گے ایک مجموعی تاثر یہ ملے گا کہ ان کا جو مطمع نظر ہے وہ پی ٹی آئی کو نیچے دکھانا زیادہ ہے اور ایشو پہ فوکس کرنا کم ہے. اسی طرح جو پی ٹی آئی کی لیڈرشپ ہے ان کا بھی سارا فوکس یہ ہے کہ حکومت کو بس کسی طرح نیچے دکھانا ہے. تو جیسے آرمی پبلک اسکول کا سانحہ تھا تو اس وقت بھی جو ہے پرائم منسٹر نے اے پی سی بلا کر نیشنل ایکشن پلان اپروو کیا تھا. آج بھی ضرورت اسی امر کی ہے کہ جو اس وقت بہت بڑا چیلنج ہے دہشت گردی کا، اس کو ایک جماعت یا صرف حکومت اس سے نہیں نمٹ سکتی. اس کے لیے ضروری ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں ایک پلیٹ فارم پہ جمع ہوں، اپنے دوسرے انٹرسٹ چھوڑ دیں. یہاں پر تو یہ نظر آتا ہے کہ ہر پارٹی جو ہے صرف اپنے پوائنٹ سکورنگ کے چکر میں ہے
کہ بھئی میں جو ہے وہ دوسرے کو نیچا دکھاؤں. اور ایک وہ ہمارے سید عارف صاحب مرحوم تھے، ان کا شعر ہے کہ تو قد و قامت سے شخصیت کا اندازہ نہ کر، جتنے اونچے پیڑ تھے اتنا گھنا سایہ نہ تھا. ناظرین، یہ تھے رانا غلام قادر، سینئر ہمارے کلیگ ہیں. اب یہ ویڈیوز آپ نے سنی، اب انہی کی بنیاد پر فیصلہ کیجئے کہ ہم ایز اے قوم کہاں کھڑے ہیں، ہمارے ادارے کہاں کھڑے ہیں، جو پاکستان کو چیلنجز درپیش ہیں. کیا اس سطح پر جو ہم ہیں، ہم ان چیلنجز کا مداوع کر سکتے ہیں؟ ان کے لیے کوئی حکمت عملی، کوئی ویژن، کوئی ٹھوس ٹارگیٹ دے سکتے ہیں؟ اس کا فیصلہ آپ کو کرنا ہے. اسی ویڈیو پر اپنا رد عمل دیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا. آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے اگلے پروگرام میں. تب تک اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.